मुझे मेरी मजबूरी थी भाई, मैं फंस गया था, मेरी मजबूरी थी। मेरा बेटा पड़ा था हॉस्पिटल में, मैंने बहुत दिए उन लोगों को, मैंने एक्स्ट्रा दिए उन लोगों को। मेरा अगर मैं भी हिसाब करूँ ना इजी लोन वालों के साथ, तो मेरा 75 उसके साथ बनता है। एक्स्ट्रा मैंने 75,000 दी है उसको। बर वक्त वालों को मैंने इतना लोन दिया, इतना इन लोगों ने मुझे इतना जलील किया है ना, इतना जलील। अभी जब भी इन लोगों का कॉल आता है, मैं साफ बोलता हूँ, आप इसका एड्रेस दे दो, मैं उधर आता हूँ। कसम खुदा की मैं खुदकुश धमाके के लिए तैयार हूँ इनके ऑफिस में। मैं इतना जलील हो गया इन लोगों की वजह से। अभी मुझे सिर्फ ये डर है, मेरे गैलरी में मेरे फैमिली के पिक्चर वगैरह वीडियोस थे, वो इन लोगों के साथ है, पता नहीं क्या। दोस्तों सुन रहे हैं आप, सुन लिया आपने, आगे वीडियो पूरी देखें। और किस तरह से ये मुसलमानों को हथियार बना रहे हैं। जो मुसलमान एक पुरअमन कौम है, ये किस तरीके से मुसलमानों के अंदर एक हथियार खड़ा कर रहे हैं, मुसलमानों को हथियार बना रहे हैं। ठीक है, ये तो लोन कंपनीज निकल जाएंगे, लोन दे के चाइनीज़ निकल जाएंगे, पीछे भुगतनी किसने है, मैंने और आपने। लिहाजा गौर कर लें। एवरीवन अस्सलाम वालेकुम। जी तो अल्लाह पाक के करम शुक्र फजल के साथ आज के व्लॉग का आगाज़ करते हैं। दोस्तों आज मुझे कुछ हंसी भी आ रही है। हंसी इस चीज़ भी आ रही है कि ये लोन ऐप्स वाले ख़ुद को क्या समझते हैं, ये ख़ुद को क्या समझ बैठे हैं। एक भाई हैं, उन्होंने इस्लामाबाद से वो बिलोंग करते हैं, उन्होंने इस गालबन AI कैश से उनका जो नोटिस इन्होंने उनको सेंड किया है। आज जो इनका लीगल जो ये रियल नोटिस PDF फाइल में व्हाट्सएप करती हैं या जीमेल पे भेजते हैं, आज मेरे हथे चढ़ा वो नोटिस जो ये सेंड करते हैं AI कैश वाले। तो इससे पहले मैं बर वक्त का आपको दिखा चुका हूँ। आज इंशाल्लाह ताला जो AI कैश वाले हैं, इनका नोटिस जो भेजने का तरीका है, जो फ्रॉड का तरीकाकार है, वो इंशाल्लाह मैं आपके सामने रखूँगा। जिनमें इंशाल्लाह ताला मैं कुछ बुनियादी चीज़ें आपके सामने रखूँगा, जिनको देख के आपको इंशाल्लाह ताला इनके धोखे, इनके स्कैम्स को समझना कोई बड़ी मुश्किल बात नहीं रह जाएगी। इंशाल्लाह जो कुछ मैं आपके सामने एविडेंस रखूँगा, इंशाल्लाह वो एविडेंस देखने के बाद क्लियर हो जाएगा ये लोन ऐप्स ठग हैं, टोटली फ्रॉड हैं, पाकिस्तानी पीपल से स्कैमिंग कर रही हैं। तो अभी आते हैं मुद्दे पे। मुद्दा असल ये है जी कि इस्लामाबाद के भाई हैं, उन्होंने इनसे 9,000 रुपया ले लिया है लोन के मद में। लोन की मद में 9,000 रुपया लिया तो उनसे पैसे नहीं बन पाए कि वो इनको रीपेड वापस कर दें। जब उनसे पैसे नहीं बन पाए कि वो इनको रीपेड कर दें, ये कॉलें करते रहे, वो भाई टाइम लेते कि आजकल करवा देते हैं सर। मुख्तसर बात किस्सा कहानी ये है कि वो भाई ने बड़ी कोशिश करने के बावजूद उनसे पैसे नहीं बन पाए। इन लोगों ने पहले तो उनको कॉल्स करके काफ़ी थ्रेट किए, रखा हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, ऐसा कर देंगे, वैसा। खैर ठीक है जी, कर दें आप। इन्होंने 8 घंटे के अंदर एक फ़ेक नोटिस तैयार किया है। फ़ेक नोटिस तैयार करने के बाद जिस पे लाहौर के एडवोकेट साहब हैं, सलाहुद्दीन अटॉर्नी लॉ हैं, तो उनकी जो है स्टैंप लगा के ऊपर नोटिस के जली। मैं ये इंशाल्लाह ताला ये भी प्रूफ दूंगा कि ये वकील साहब की अपनी स्टैंप नहीं थी, ये इन लोगों ने फेक यूज़ किया, उनकी लगा के उनको व्हाट्सएप कर दिया जी। नोट्स व्हाट्सएप करके नोट्स को मैंने जो तहरीरी नोट्स है ना, वो सारा ऊपर से लेके मैंने नीचे तक सारा पढ़ा है। इतनी इंग्लिश तो मेरी हाई नहीं है, आप मेरे बहन भाई हो, मैं आपसे झूठ बोलता अच्छा भी नहीं लगता, लेकिन मैं समझ लेता हूँ इंग्लिश, कोई भी हो, कोई भी वर्ड हो, समझ लेता हूँ ये क्या लिखा है। बोलना और लिखना मुझे नहीं आता। जब मैंने पूरा नोटिस पढ़ा, तहरीर पढ़ी, तो मुझे इस नोटिस में इनकी काफ़ी जो बुनियादी स्कीम्स हैं, इनके जो बुनियादी धोखे के जो तरीक़ाकार हैं, वो काफ़ी मेरे सामने आए। वो इस तरीके से सामने आए जी, जब इन्होंने नोटिस क्रिएट किया है, नोटिस क्रिएट करते वक्त इन्होंने ये बात नोटिस में लिखी है जी कि हम पाकिस्तानी कौम को लोन प्रोवाइड कर रहे हैं, इनकी सहूलियात इनको दे रहे हैं, इनको माली इमदाद दे रहे हैं, ये टेंशन में होते हैं, परेशानी में होते हैं, इनको कहीं से पैसे नहीं मिलते, हम इनको प्रोवाइड करते हैं। हमने इन्हीं के लिए अपना इदारा खोला है, तो ये लोग हमसे लोन लेके वापस नहीं कर रहे। 9,000 रुपये इन्होंने हमसे लोन लिया था। जिस बात में मुझे हंसी आ रही है वो बात ये थी कि सर 1 महीने में उसके ऊपर सिर्फ 25 रुपये सूद था, इंटरेस्ट रेट था। तो हमने उस भाई को कॉल करके जिसने लोन लिया था, ये नोटिस में तहरीर वाज़िया लिखी है, इंशाल्लाह नोटिस आपके सामने रखता हूँ, आपने तहरीर पढ़नी है।
تو جناب جب ہم نے اس کو کال کی کہ جناب آپ 25 روپے سود ہے، اوپر انٹرسٹ فیس ہے 9,000 آپ نے لیا، 9,000 25 روپے جمع کروا دیں، اس بندے نے نہیں کروائے، اس لیے ہم اس بندے کو ڈیفالٹ لسٹ میں ڈال رہے ہیں۔ تو سارا نوٹس بنا کے فیک سارا طریقہ کا اختیار کیا خود ہی، یعنی کہ میرے پاس اگر ایک لیپ ٹاپ ہو نا یا کمپیوٹر ہو تو ایسا نوٹس میں گارنٹی دے سکتا ہوں 10 منٹ میں جنریٹ کر کے دے سکتا ہوں، ایون کوئی بھی بندہ مجھ سے مانگے میں خود تیار کر کے دے دوں گا۔ جب وہ نوٹس بھائی کو گیا، نوٹس بھیج کے میں انشاءاللہ تعالی مکمل ثبوت ادھر لگاتا جاؤں گا، آپ نے دیکھنے ہیں۔ بھائی کو سب سے پہلے انہوں نے جی میل پہ واٹس ایپ کیا جی کہ یہ نوٹس ہم نے آپ کا ایشو کر دیا ہے، تو لہٰذا چند دنوں کے اندر اندر آپ پہ کارروائی ہوگی، آپ کو پکڑ کے لے جائیں گے پولیس والے، تو لہٰذا آپ اپنا لون جمع کروا دیں۔ اگر آپ ہماری کال نہیں اٹینڈ کرتے تو جو بھی آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا، آپ نے خود اس چیز کا جو تقاضا لگانا ہے اور خود اس مصیبت سے باہر نکلنا ہے، ہم نے آپ پہ مصیبت ڈال دینی ہے، ٹھیک ہے جی۔ جب نوٹس آ گیا، آنے کے بعد بھائی تقریباً 10 دن ایزی رہے ہیں، بالکل مطمئن رہے ہیں، کوئی بات نہیں، کوئی ایشو نہیں، کوئی گل بات نہیں۔ رات انہوں نے میرے ساتھ بات کی، بات کر کے کہنے لگے بھائی یہ تو یار نا ٹارچر بڑھاتے جا رہے ہیں، تھریڈز بڑھاتے جا رہے ہیں، انہوں نے نوٹس بھیجے، ان کا کچھ نہیں بنا، میرے پاس پیسے نہیں تھے، میں نہیں بھیج پایا، تو لہٰذا میں نے بڑے طریقوں سے ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ مجھے کوئی 10-15 دن کا ٹائم دے دیں۔ یہ ٹائم نہیں دے رہے، مجھے تھریٹ کر رہے ہیں، پریشان کر رہے ہیں، تو ان کا حل کیا ہے، ان کا علاج کیا ہے؟ تو دوستو سب سے پہلے تو میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ جتنی بھی لون ایپس ہیں، جتنی بھی لون کمپنیز ہیں، ان میں واضح طور پہ سما ٹی وی پہ بھی انٹرویو ہو چکا ہے اور SCCP نے بھی واضح کر دیا ہے، صرف 2 آن لائن لون ایپس ہیں جو SCCP سے رجسٹر ہیں، ایک سرمایہ مائکرو فائنانس اور دوسری تیز فائنینشل بینک۔ میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے، میرا پوائنٹ جو ہے، میرا مقصد جو ہے، میرے اداروں سے میری اپیل ہے، میری لوگوں سے جو پوائنٹ میں اپنی عوام کے آگے رکھ رہا ہوں، ہمارا پوائنٹ یہ ہے کہ جناب آپ کو SCCP کو ٹرم اینڈ کنڈیشنز دی ہیں سرمایہ مائکرو فائنانس نے اور سیڈ کریڈ مائکرو فائنانس نے، جبکہ وہ سائڈ پہ نکل گئے اپنی ٹرم اینڈ کنڈیشن دے کے ہمارے ساتھ سکیمنگ آن لائن لون ایپس کر رہی ہیں، جس میں ایزی لون ہے، PK لون ہے، بر وقت لون ہے۔ جناب میری اپنے اداروں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ نے تیز فائنینشل، سرمایہ فائنینشل اگر رجسٹر کیے ہیں تو وہ خود عوام کو لون کیوں نہیں دیتے؟ وہ اپنے طور پہ لوگوں کو لون جنریٹ کر کے کیوں نہیں دے رہے؟ وہ آگے ان لوگوں کے ہاتھوں ڈیٹا منگواتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یعنی کہ میرا تو یہ 100 میں سے 101% میں کہہ سکتا ہوں دعوے کے ساتھ، صرف سرمایہ مائکرو فائنانس اور تیز فائنینشل، ٹھیک ہے، یہ ادارے ان کے آفسز اسلام آباد میں ہیں، صرف بر وقت ایزی لون اور PK لون ان کو یوز کر رہے ہیں، استعمال کر رہے ہیں کہ جتنا بھی سود لیں گے آدھا آپ کا، آدھا ہمارا، آپ ہمارا ساتھ دے، عوام کو جو ہے نا جتنا ہو سکتا ہے چونا لگاتے ہیں۔ تو اس زمرے میں انہوں نے یہ کام شروع کیا ہوا ہے، جو کہ یہ نوٹسز بھیج رہے ہیں، نوٹسز آ رہے ہیں سیڈ کریڈ کی طرف سے یا سرمایہ مائکرو فائنانس کی طرف سے، جبکہ سر رجسٹر جو SCCP میں کمپنیز ہیں وہ اور ہیں، جو لون دے رہی ہیں وہ اپلیکیشن اور ہیں۔ ہمارے اداروں سے جسٹ اتنی گزارش ہے، خدا کے لیے میرے ادارے، میرے FIA ادارے سے، SCCP سے، میری افواج پاکستان سے صرف یہی اپیل ہے کہ خدا کے لیے ان پہ نظر ثانی کریں، نظر ثانی کر کے صرف اتنا ان کا سٹیٹس چیک کریں، آیا جو اپلیکیشنز لون دے رہی ہیں کیا یہ اپنے والٹ سے کسٹمرز کو پیسے ایڈ کر رہے ہیں کسٹمرز کے اکاؤنٹ میں، یا کسی کا سہارا لے کے ایڈ کروا رہے ہیں؟ آیا جو SCCP میں جو بھی ٹرم اینڈ کنڈیشن دی ہوئی ہیں، ویریفائڈ کروائی ہیں کہ جناب ہم ان ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے تحت عوام کو لون دیں گے، جو تیز فائنینشل اور سرمایہ فائنینشل نے اپنی ٹرم اینڈ کنڈیشن SCCP میں دی ہیں، کیا یہ لون اپلیکیشنز والے انہی ٹرم اینڈ کنڈیشن کے مطابق لون دے رہے ہیں اور ریکوریز کر رہے ہیں؟ جسٹ میرا یہ چھوٹے سے پوائنٹ ہے، میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی میری ویڈیوز دیکھنے والے میرے ویورز ہیں ان کو بھی یہ باتیں پسند آ رہی ہوں گی، اور اگر میرا کوئی بھی ادارہ واچ کرتا ہے میری ویڈیو کو، میں دل سے انشاءاللہ امید کرتا ہوں میرا ادارہ میرا ساتھ دے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ بھرپور ساتھ دیں گے میرے ادارے، میرا ہم سب کا، ہم سب مسلمانوں کا، اور پاکستان کو اس سود کی جنگ سے باہر نکالنے میں انشاءاللہ تعالیٰ اہم پیش رفت کریں گے ضرور۔ تو دوستو جب ساری بات میں نے پڑھ لی، ہو گئی، سارا کچھ چیک کر لیا، پوائنٹ آپ کے سامنے میں نے رکھ دیے ہیں،
अभी दोस्तों भी आपको जो नोटिस इन लोगों ने ये कंपनियां भेजती हैं, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि जस्ट 2 कंपनीज हैं जो SCCP में रजिस्टर हैं। बाकी टोटल जितनी लोन ऐप्स हैं डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये भी लोन ऐप्स SCCP में रजिस्टर नहीं, इनके जो जिस बैंक का ये सहारा ले रहे हैं, ठीक है जी, ये जिस बैंक का सहारा ले रहे हैं ना वो रजिस्टर है, ये कहीं पर रजिस्टर नहीं है। तो लिहाजा आपको परेशान होने वाली कोई बात नहीं, ना ही ये ज़िंदगी में आपका ID कार्ड ब्लॉक करवा सकते हैं, ना ही इतनी इनकी ज़रूरत है, ना ही ये नादरा से ID कार्ड ब्लॉक कर सकते हैं, ना ही खुद कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा ये हद पार कर देना तो ज़्यादा से ज़्यादा ये कर सकते हैं कि ये जो लोन एप्लीकेशन वाले हैं ये सिर्फ अपने तौर पे आपको ब्लॉक कर सकते हैं कि आप इन लोन एप्लीकेशन से लोन नहीं ले सकते। इसके अलावा पाकिस्तान में, दुनिया में आपको कोई भी बंदा बैन नहीं कर सकता। दूसरी बात ये है दोस्तों जो मैंने आपसे शेयर करनी है, SCCP जो हमारा सिक्योरिटी एक्सचेंज इदारा है, उसमें जो मैं ऑलरेडी वीडियो में भी बता चुका हूँ कि उसमें वेरीफाइड होना, रजिस्टर होना कोई बड़ी बात नहीं है। उसमें मैं भी वेरीफाइड हो सकता हूँ, आप भी वीडियो देखने वाले वेरीफाइड हो सकती हैं। छोटा सा टैक्स होता है जो कि पेड करना होता है, पेड करने के बाद हम SCCP में वेरीफाइड हो सकते हैं, SCCP से सर्टिफिकेट ले सकते हैं। असल जो सर्टिफिकेट लिए हैं वो तेज़ फाइनेंशियल और सरमाया फाइनेंशियल ने लिए हैं। मेरे इदारों से ये रिक्वेस्ट है, खुदा के लिए इनके जो एजेंट्स बैठे हैं, हर वीडियो में मैं ये बात बोल रहा हूँ, प्लीज़ इनके एजेंट्स को पकड़ा जाए और पकड़ के जो भी अवाम के डाटे, जो भी इनके मकरूह धंधे हैं, अवाम की कंटेक्ट लिस्ट है जिनमें आया तस्वीरें हैं, वीडियोज़ हैं, मुख्तलिफ चीज़ें हैं, लाइव सेल्फीज़ हैं जो कि लोगों को भेज के व्हाट्सएप करके मुख्तलिफ अंदाज से, मुख्तलिफ तरीक़ों से ये लोग थ्रेट कर रहे हैं। मेरे इदारों से रिक्वेस्ट है, एक मरतबा इनके जो कॉल सेंटर्स हैं उन पे छापा मारा जाए, इनको पकड़ा जाए। इनको पकड़ने के बाद इनसे हम सब का डाटा रिकवर करवाया जाए। जो भी मेरे बहन भाई इनसे लोन ले चुके हैं उन सभी का डाटा रिकवर करवाया जाए। रिकवर करवाने के बाद हमारे इदारे जिस तरीके से कहेंगे, इंशाल्लाह ताला हम सब अपने इदारों की रिस्पेक्ट करते हैं, अपने इदारों के साथ खड़े हैं। जैसे हमारे इदारे कहेंगे, अगर हमारे इदारे कहेंगे कि आप सूद के साथ पेड कर दें, इंशाल्लाह मेरा अपने इदारों से वादा है, मैं अपनी कौम को, मैं अपने बहन भाइयों को इंशाल्लाह ताला इस चीज़ पे मतवज्जा करूँगा कि जैसे हमारे इदारे कह रहे हैं या बोल रहे हैं वैसे ही हमने करना है। तो आप सूद भी बोलेंगे इंशाल्लाह हम इनको दे देंगे, लेकिन हमारी रिक्वेस्ट है सूद से हमें बचाएं। जो पेमेंट्स हमने इनसे ली हैं हम देने के लिए तैयार हैं, लेकिन उससे पहले हमारे इदारे इन मसले मसाइलों में इंटरफेस करें। इन कॉल सेंटर्स पे, इनके जो लोन ऐप्स के कॉल सेंटर्स हैं उन पे छापे मारे जाएं, हमारे डाटे रिकवर करवाए जाएं। उसके बाद जैसा कि सरमाया फाइनेंशियल के जो CEO साहब हैं वो बोल रहे हैं जी हमने 7 बिलियन के करीब पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कर दी है। नो इशू सर, अगर किसी ने 1 रुपया लिया या किसी ने 10,000 रुपया लिया, इंशाल्लाह मेरा ये वादा है मेरे सभी बहन भाई देंगे, ठीक है जी, सभी। सिर्फ अभी जो मामला चल रहे हैं, मामला इस तरह के चल रहे हैं कि बात आ गई हुई है जिद में। जैसे जैसे लोन कंपनीज ने लोगों को थ्रेट किया है, कॉन्टैक्ट लिस्ट पे कॉल की है, ठीक है, परेशान किया है। अगर मेरी कोई लोन ऐप्स वाला वीडियो देख रहा है, मेरी उनसे गुजारिश है खुदा के लिए ये थ्रेट, ये लोगों को परेशान करना छोड़ दें। आप 7 बिलियन छोड़ के 70 बिलियन भी कर लें, आपको पाकिस्तान से 1 रुपया नहीं मिलना अगर आपने ये काम ना छोड़े तो। साफ़ सुथरा काम करें, लोगों को जो ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं उनसे माजरत करें, लोगों के डाटे डिलीट करें, लोगों से रिक्वेस्ट करें कि सर हम आपकी खिदमत के लिए बैठे हैं, हम सूद कम कर रहे हैं, अपनी पॉलिसीज़ पे गौर व फिक्र करें। आप जो भी काम कर रहे हैं, जो भी आपका काम का तरीकाकार है, अपने एजेंट्स को कवर करें। जो आपके एजेंट्स लोगों को थ्रेट कर रहे हैं, अपने पर्सनल अकाउंट्स में लोगों से पैसे मंगवा रहे हैं, अपने एजेंट्स को ठीक करें, अपने एजेंट्स को दुरुस्त करें। उसके बाद ये कंपनीज को स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से वेरीफाइड करवाएं। वेरीफाइड करवाने के बाद आप SCCP से वेरीफाइड हों, यानी कि जो भी लीगल नुक्ते हैं वो सारे तकाजे पूरे करने के बाद आप पाकिस्तान में एप्लीकेशन को लॉन्च करें। इंशाल्लाह ताला हम सब आपके साथ ही खड़े हो जाएंगे कि ठीक है जी ये अभी लीगल काम कर रहे हैं, हम सबको इनके साथ चलना चाहिए। जब तक आप फ्रॉड, 2 नंबरी स्कैमिंग नहीं छोड़ते, खास करके औरतों के साथ आप बदतमीजी, 2 नंबरी स्कैमिंग नहीं छोड़ते, इंशाल्लाह ताला मैं आपका पीछा नहीं छोड़ने वाला। मेरी जान का आखिरी सांस भी इंशाल्लाह ताला मेरी कौम के लिए हाजिर है। मेरे जो भी बहन भाई मेरी वीडियोस वॉच करते हैं या नहीं वॉच करते, इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो आपके साथ हूँ, ज़िंदगी ना रही तो इंशाल्लाह मरने के बाद आप वीडियो ज़रूर देखा करेंगे। कोई बंदा था जिसके दिल में हमारे लिए इतनी
قدر تھی یا ہمارے کے لیے تڑپتا تھا. اور شاید سدھو موسے والے بھائی ایک بات بول رہے ہیں کہ اس دنیا میں کسی کو بھی اپنی قدر کروانے کے لیے مرنا پڑتا ہے. تو اگر مر کے قدر کروانی پڑتی ہے نا بھائی تو مرضی ہے یار آپ کی. اگر آپ جیتے بندے کی قدر نہیں نہ کر سکتے تو مرنے کے بعد بھی قدر کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. میں آپ کے لیے تڑپ رہا ہوں, آپ کے لیے بلک رہا ہوں, آپ کے لیے دن رات ایک کر رہا ہوں. پلیز میری ویڈیوز کو شیئر ضرور کیجئے گا تاکہ اگر ایک بھی انسان کی زندگی بچ جاتی ہے, کوئی بندہ ان سے تھریٹ ہو رہا ہے, پریشان ہو رہا ہے, گھر کا سامان بیچ بیچ کے ان کو پیسے دے رہا ہے, اس کو اویئرنیس نہیں ہے میں نے کیسے سٹینڈ بائی ہونا ہے, کیسے کھڑے ہونا ہے ان کے اگینسٹ. اگر ایک بھی بندہ اس جنگ میں کھڑا ہو جاتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس کا اجر اللہ پاک ہم سب کو دیں گے. آئیے ابھی چلتے ہیں, ویڈیو کافی سو لانگ ہو گئی ہے, چلتے ہیں شارٹ سی ویڈیو میں. میں آپ کو ان کے جو نوٹسز ہیں وہ دکھاتا ہوں. نوٹسز دکھانے کے بعد جو ان کا مکمل طریقہ فراڈ کا وہ دکھاتا ہوں. کسی بھی بہن بھائی نے پریشان نہیں ہونا اس نوٹس سے, جسٹ یہ ردی ہے, اس کو پھاڑنا پھاڑ کے اس کو کچرے میں پھینک دینا ہے. ردی کے سوا اس کی کوئی اوقات نہیں ہے. انشاءاللہ جب ہمارے ادارے ایکٹیو ہوں گے, ہمارے ادارے ہمیں بلوائیں گے, میں انشاءاللہ اناؤنسمنٹ کروں گا. سبھی بہن بھائیوں نے اکٹھا ہونا ہے, اکٹھا ہو کے انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی ان سے لیا یا نہیں لیا انشاءاللہ تعالیٰ ان سے لین دین کریں گے, لیکن تب کریں گے جب ہمارے ادارے ہمیں بلوائیں گے, ہمارے ادارے ان سارے معاملات میں انٹرفیس کریں گے. آئیے چلتے ہیں موبائل اسکرین پہ. جی تو دوستو جیسا کہ میں موبائل اسکرین پہ آ گیا ہوں, تو اس طریقے سے یہ جو ہے نا واٹس ایپ کرتے ہیں. آپ کسی کو بھی جو بھی بہن بھائی لون لے چکے ہیں ان کو ایسے یہ واٹس ایپ کریں گے تو ایز آپ پی ڈی ایف فائل یا وی پی ایس آفس میں اس کو آن کر سکتے ہیں. پی ڈی ایف ڈرائیو میں کریں گے. تو جیسے کہ دوستو یہ آپ دیکھ لیں صلاح الدین لا ایسوسیٹس, ٹھیک ہے جی, یہ انہوں نے جو ہے نا نوٹس بھیجا ہے. تو یہ نوٹس جو تحریر ہوا ہے جس ڈیٹ کو 13/9/2022 لاہور ود آؤٹ ریجیڈیوس, ٹھیک ہے جی, لیگل نوٹس. تو آگے دوستو آپ پڑھ سکتے ہیں. ڈیئر وسیم شاہ سید عظیم شاہ, انڈر انسٹرکشن اینڈ اتھارٹی فرام آور کلائنٹ انفینٹی میکس ٹیکنالوجیز پرائیویٹ لمیٹڈ. سب تو پہلے تو دوستو یہ دیکھ لیں کہ یہ جو اے آئی کیش ہے کوئی میکس ٹیکنالوجی ہے اس کا استعمال کر کے, خود یہ ویریفائڈ نہیں ہے, یہ پروف آپ کے سامنے ہے. میکس ٹیکنالوجی کی طرف سے لون اس بھائی نے لیا ہے اے آئی کیش سے, نوٹس ان کو بھیج رہے ہیں میکس ٹیکنالوجی. کیا سین ہے پاکستان میں, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ویڈیو زیادہ لانگ نہ ہو آپ کے لیے جسٹ میں شارٹ کروں گا. یہ دیکھ لیں جی, یہ ان کا ایڈریس آ گیا, روم نمبر فلاں فلاں, تھوڑا سا زوم کر کے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ ان کا ایڈریس ہے جی, روم نمبر 417, بلاک نمبر 5, خدا داد ہائٹس, F11 اسلام آباد, ٹھیک ہے جی. یہ آگے آپ پڑھ سکتے ہیں. آگے آپ کا جو ان کا اصل اپنا یہ دیکھیں جی, جو ٹوٹل یہ ریپیبل اماؤنٹ 9,025 روپے 52 پیسے, 9,000 لیا ہے جی. تو یہ کہہ رہے ہیں جی 25 روپے ہم اوپر لے رہے ہیں. کوئی بھی دوست نے اے آئی کیش سے لون لیا ہے تو 9,000 روپے اگر کسی نے لیا ہے تو 25 روپے اوپر دینے ہیں ان کو. یہ ان کا نوٹس بتا رہا ہے, یہ ہم نہیں بول رہے, ان کا نوٹس بول رہا ہے, ٹھیک ہے سر. یہ آپ مکمل دیکھ لیں جو بھی ان کی تحریر ہے. یہ دیکھ لیں جی 9744 روپے جو اوپر یہ لگاتے رہے ہیں, سود وغیرہ, لیٹ فیس, یہ وہ, یعنی کہ مکمل تحریر یہاں پہ موجود ہے, ٹھیک ہے جی. یہ ابھی جو سٹیمپ کی میں نے سٹارٹنگ میں بات کی ہے کہ صلاح الدین صاحب کی جو سٹیمپ ہے اٹارنی لا ہے وہ, تو ان کی سٹیمپ یوز کی گئی ہے فیک سٹیمپ. تو یہ دیکھ لیں اگر کسی بھی بھائی کا جائزہ ہو جائے, نہ ان کے سگنیچر ہیں اپنے, نہ ہی ان کی سٹیمپ ہے, کیونکہ سٹیمپ بلو کلر میں لگتی ہے, یہ بلیک ہے. اور سگنیچر بھی آپ چیک کر لیں, کسی پینسل سے نہیں ہوئے, آٹومیٹک کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ پہ جنریٹ کیے گئے ہیں. یہ جی ان کا فراڈ سکیم, ٹھیک ہے دوستو. اس کے بعد یہ دیکھیں اس طریقے سے آپ کو یہ واٹس اپنا جی میل پہ بھی بھیجیں گے. زیفلا, ڈیئر کسٹمر, یور لون ہیز بین اوور ڈیو فار 8 days which has a bad influence to our company. Please check the legal notes and contact the customer care to repay. Please ignore this if you have repaid. کسٹمر سروس نمبرز, آگے نمبر واٹس ایپ بھی ڈال دیے ہیں, ٹھیک ہے جی. تو یہ آپ ان کے فراڈ کا اسکیم کا طریقہ کار دیکھ لیں دوستو, جیسا کہ آپ کے سامنے ہے.
ना इस नोटिस की कोई औकात है, ना ही कोई भाई परेशान हो। जब तक ये लोन एप्लीकेशन वाले लीगल कोर्ट्स में नहीं आ जाते तब तक कोई भाई भी इनको 1 रुपया पेड ना करे, 1 रुपया ना दे। या ये ब्लैक मेलिंग नहीं छोड़ते, जो भी कंपनी आपसे ब्लैक मेलिंग करती है, बदतमीजी करती है, बद अखलाकी करती है, उसको रोल दें पकड़ के। जैसे ये अवाम को जलील कर रहे हैं वैसे ही इनको करें, ठीक है। 1 रुपया नहीं दे, जो बंदा थ्रेड करे, परेशान करें, उसको बोलें भाग जा, ठीक है, कोर्ट में आ जा, पैसे ले जा। और जो थ्रेड के मैसेजेस हैं उनको पास अपने सेव रखें। हो सकता है तो आप उस मैसेजेस का व्हाट्सएप प्रिंट निकलवा के अपने पास सेव रख लें। उम्मीद करता हूं दोस्तों मेरी आज की इन्फॉर्मेशन, मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ दोस्तों अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। इसी के साथ मंजर शाह को दीजिए इजाज़त। देखते रहिए मंजर व्लॉग्स। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।